अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है जी सब ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह ताला। जहाँ रहें आप लोग खुश रहें, आबाद रहें। और आज जुमे का दिन था माशाल्लाह से, और आप भी अभी दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ लें। तो मैंने तो जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ लिया है। तो आज की जो वीडियो है उसका आगाज़ करते हैं। तो आज सुबह जो है मुझे मेरे ये था टास्क में, क्योंकि आपको मैं अक्सर बताती हूँ कि मैंने मतलब जो काम करना होता है वो मैं अचानक से शुरू नहीं कर देती, पहले प्री प्लान मतलब कि मेरे वो माइंड में होता है। तो आज जो सुबह मैंने सफाई वगैरह घर की ख़त्म की, तो ये पौधों की थोड़ी सी जो है ना वो कांट छांट करनी थी। ये फ्लावर जब बनते हैं इनके पीछे ये बर्ड्स बन जाते हैं। तो जो माली हैं हमें उन्होंने बताया था कि ये बर्ड्स जो हैं ये तोड़ दिया करें, और इसका जो पाइप सा बना होता है जो मैंने पहले आपको दिखाया था वो भी जो है वो तोड़ दिया करें, वरना पौधे की सारी एनर्जी जो है ना वो बहाल नहीं होने देता, और वो खुद ही जो है ना अब्जॉर्ब करता रहता है। ये गुलाब के जो बर्ड्स थे ये भी मैंने सारे उतार दिए। ये भी फजूल में सारी जो एनर्जी है पौधे की वो ले रहे होते हैं। तो इनको जो है रिमूव करना जो है वो बड़ा ज़रूरी है। और यहाँ जो हमारे घर में बेल लगी हुई है, हर साल मैं सोचती हूँ कि इस दफ़ा मैंने इसको कटवा ही देना, मैंने नहीं रखनी। लेकिन शायद अल्लाह ताला ने अभी तक इसका वक़्त मुकर्रर नहीं किया हुआ, क्योंकि बेशक इस ये बात पे तो हमारा यकीन है कि चाहे चरिंद परिंद हो, इंसान हो, कुछ भी हो, अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर जो है वो पता नहीं हिलता। तो फिर ये अपनी जगह से कैसे हिल सकती है। तो इस दफ़ा फिर मतलब अभी हम सोच ही रहे थे, लेकिन इसने इतने खूबसूरत दोबारा से पत्ते सारे निकाल लिए, हरी भरी हो गई। तो फिर दिल जो है ना वो नहीं किया कि इसको काटें। तो मैंने कहा चलो इस दफ़ा भी रहने दो, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जो है ना वो देखेंगे। इसका असल में प्रॉब्लम बड़ी है, इस पर बहुत सारे जो है ना वो कीड़े मकोड़े असल में होते हैं, और ये बिल्कुल हमारे छत वाले रूम की विंडो के साथ है। तो फिर वो जो है ना बड़े कीड़े पतंगे जो हम अंदर आते हैं रूम में, तो फिर बड़ी डिस्टर्बनेस होती है इसलिए। अदरवाइज़ तो इसको जो है ना वो प्लांट भी नहीं कर सकते, काफ़ी इसकी बड़ी जो है जड़ है। तो आज जिस टॉपिक पे मैंने बात करनी थी वो थी जी नज़र बद और हसद, जिसको मैं कुछ नहीं समझती थी। मतलब कि सब कहते थे वो होता है ना कि जब बंदा जवान होता है मतलब यंग होता है, तो इन चीज़ों को बड़े जितना मर्जी आपको समझाते रहें, लेकिन आप इन चीज़ों को जो है ना वो कुछ भी नहीं समझते। आप कहते हैं ये नज़र क्या होती है, ये हसद क्या होता है, कुछ भी नहीं होता, बस अल्लाह रखा हो तो कुछ भी नहीं होता। तो इसी तरह कुछ काफ़ी रोशन ख्याल मैं भी थी इसको मैं रोशन ख्याल इसलिए कह रही हूँ कि देखिए हमने किताबों में भी पढ़ा था, मतलब कि आप 6-7 के कोर्स से शुरू हो जाए ना, तो ये हदीस भी है, रिवायत भी आपने पढ़ी होगी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया नज़र बद जो है वो इतनी सख्त होती है कि एक ऊँट जो है ना जिंदा उसको हांडी में पहुंचा देती है, और इंसान को जो है ना वो कब्र में पहुंचा देती है। लेकिन वही बात कि हम इन चीज़ों को खातिर में नहीं लाते। तो देखिए हर इंसान को अल्लाह ने कोई ना कोई सलाहियत, कोई ना कोई खूबी ज़रूर दी होती है। हमें यही हम बज़ाहिर क्या देखते हैं हम लोग, जी अगला बंदा चिट्टा है, अगला बंदा जो है लड़की हो लड़का हो कोई मतलब जो भी हो कि वो सोना है, तो बस जी इसको नज़र बद लग सकती है, कोजों को नहीं लग सकती, या मतलब कि जिसका ज़रा रंगन दुनिया उसको नहीं लग सकती। ऐसा कुछ भी नहीं होता। नज़र बद किसी की सलाहियत को लग सकती है, नज़र बद किसी की तालीम को लग सकती है, नज़र बद किसी में अच्छी खूबियाँ हो और उसका मतलब कि चर्चा हो, नज़र बद उसको लग सकती है। हसद है ना, हसद तो कोई भी कर सकता है किसी से भी, इसमें गोरा चिट्टा काला इसकी तो कोई मतलब तमीज़ नहीं है। अब जानवर है, भैंस है, क्योंकि हम देहात में रहते हैं, हमारे पास भैंसें भी गाय भी मतलब इस तरह के सारे जानवर थे। तो इसी तरह हमारी भैंस जो है उसने जब मतलब कि दी वो जो कट्टी है, तो माशाल्लाह से उसका जो बड़ा अच्छा लिबास तैयार हुआ, दूध बहुत ज़्यादा देती थी, और उसका दूध भी इतना मज़े का था ना, मतलब कि इसका टेस्ट में भी फ़र्क होता है ना। तो इसी तरह उसको नज़र लग गई, उसकी कट्टी पहले मरी, भैंस बीमार हो गई, और इतनी बीमार हुई इतनी मतलब कि दोबारा वो सेहतियाब नहीं हो सकी, मरी तो नहीं लेकिन मतलब हमें बेचनी पड़ी वो। तो ये सारी जो है ना ये नज़र बद ही होती है, क्योंकि हम खुद तारीफ़ों के इतने पलंदे बांध रहे होते हैं। तो एक मैं ज़ाती वाक़या आपसे ज़रूर अपना शेयर करूँगी, जिसके बाद मुझे यकीन हो गया कि ये होती है और ये लगती भी है, और कई दफ़ा प्यार से लग जाती है, ज़्यादा दफ़ा ये जानबूझ के कोई जो है ना वो लगाता है हसद की वजह से। तो जी हुआ कुछ यूँ, मेरी जो बच्ची है माशाल्लाह, मतलब कि पिछली किसी एक व्लॉग में लाजमी मैंने उसकी जो तिलावत उसने की है, वो किरात करती थी, तिलावत करती थी, वो मैंने शेयर भी की है। उसके बाद से मैंने कभी नहीं की। तो वो माशाल्लाह
جو قاری عبدالباسط الشافع جو ہیں مشاری جو ہیں ان کو وہ سنا کرتی تھی، اور مشاری کو سن کے اس نے انہی کی طرز پہ مطلب ایسی مطلب اس نے وہ ٹیٹو کاپی ان کو وہ مطلب پڑھنا شروع کیا قرآن پاک کو سیم اسی طرز میں اسی طرح، تو حتیٰ کہ جو قاری صاحب پڑھانے آتے تھے وہ قاری صاحب اتنے کو متاثر ہوئے کہ وہ قاری صاحب کہا کرتے تھے روز مطلب کہ آپ بیٹا یہ جو ہے نا سورہ ملک اس کی تلاوت سناؤ، تو روز میری بچی نے سنانی، اور قاری صاحب نے بھی بڑا خوش ہونا، انہوں نے کہنا کہ جو میری بہنیں اس دین سے ذرا صحیح طرح کلوز ہیں، ٹچ ہیں، ان کو پتہ ہوگا کہ قرآن پاک کو مطلب صحیح تلفظ یا تجوید کے ساتھ پڑھنا اور چیز ہے، اور ترنم اور طرز کے ساتھ تلاوت کرنا اور چیز ہے۔ جو میری بچی تھی یہ قرآن پاک پڑھ تو رہی تھی مطلب کہ دوسری طرح جو ہے وہ صحیح مطلب کہ تجوید کے ساتھ، لیکن اس کی آواز جو اس کے ترنم میں جب یہ تلاوت کرتی تھی نا وہ بڑی مطلب کہ ایسے بندے کو نا سحر میں لے آتی تھی۔ اور میں نے ہر جگہ اسکول گئی ہے تو میں نے جا کے یہی بتایا میری بچی تلاوت بڑی اچھی کرتی، اسکول والوں نے اسٹیج پہ کھڑا کر دیا، ٹھیک ہے آپ کریں، کوئی فنکشن ہو رہا ہے یہ پڑھ رہی ہے، گھروں میں اکثر فیملی میں محفلیں ہونی یہ پڑھ رہی ہے، یہ مطلب کہ ادھر پڑھی ہے ادھر پڑھی ہے۔ ایک دفعہ ایسے ہی بیٹھے بیٹھے محفل تھی ہمارے اپنے گھر ہی، تو بچی میری نے جب پڑھا، پہلے نعت پڑھی پھر اس نے تلاوت پڑھی نا، تو وہاں ایک بیٹھی ہوئی خاتون تھی تو انہوں نے باقاعدہ مڑ کے دیکھا، انہوں نے کہا کدی بچی ہے، انہوں نے کہا جی یہ فلاں کی بچی ہے، جی تے ماشاءاللہ آواز ہی بڑی، ماشاءاللہ نہیں سچی انہوں نے کہا یار یاد ہے ماشاءاللہ ہی نہیں کہا کہ ایدی تے آواز ہی بڑی سونی ہے، اے تے پتہ ہی نہیں سی سانوں، اے تے ایڈا سے ہی پڑھ دی ہے، بس وہ رشک سے انہوں نے کہا یا جیسے بھی کہا، کیونکہ ان کی اپنی بھی بچیاں تھیں، پوتیاں تھیں، شاید ان میں سے کوئی کسی میں یہ والی خوبی نہیں تھی، ان کو بہت پسند تھا کہ کوئی قرآن پاک پڑھے، ان کے گھر میں کوئی نہیں تھا اس طرح کا جو اتنی ترنم سے پڑھتا، تو بس پھر وہ دن اور اس سے اگلے دن میری بچی کی مطلب کہ طبیعت خراب رہنا شروع ہو گئی، کبھی اس کے سر میں درد ہے، جب بھی کہنا بیٹا یہ مطلب کہ نماز پڑھی ہے قرآن پاک پڑھ لو، یہ کر لو، میرے سر میں بڑی شدت سے درد ہو رہی ہے، میرے پیٹ میں درد ہو رہی ہے، مجھے یہ ابھی میرا دل نہیں چاہ رہا، یہ وہ مطلب کہ بیزار جو ہے نا ہونے لگ گئی، اور دن بدن اس کی جو مطلب کہ ویسے بھی اس کے جو کمپلیکشن اس پہ بھی اثر آنے لگ گیا، ایسے مٹھا جیسے بندہ بیمار سا رہتا ہے، بیمار مجھے تب تک بھی سمجھ نہیں آئی۔ تو اللہ زندگی دے اس کی دادوں کو، وہ ماشاءاللہ ان چیزوں کو بڑا جو ہے نا وہ باریکی سے دیکھتی ہیں، تو ان کو سمجھ آ گئی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آئندہ آپ نے اس کو یہ نہیں کہنا کہ بیٹا آپ تلاوت کرو، حتیٰ کہ قرآن پاک میں شفا ہے، قرآن حکیم میں جو اللہ تعالیٰ نے پوری شفا رکھی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ جو نظر ہے وہ برحق ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نظر لگی تھی، تو یہ جو چیزیں یہ برحق ہیں۔ اور میں نے پیر نصیر الدین نصیر کا ایک دفعہ بیان سنا، انہوں نے کہا کہ جو حاسد کی نشانی ہے نا اس میں یہ بات پکی ہے کہ اس میں خود اگر کوئی خوبی نہ ہوگی تو وہ ایویں لوگوں کو خراب کرتا پھرے گا، کہتا پھرے گا، بدزن کرتا پھرے گا، مطلب اور تو کچھ کر نہیں سکتا نا، تو آنکھ سے جو نظر لگائے گا یا اپنے الفاظ سے لگائے گا وہ تو لگائے گا ہی لگائے گا، لیکن لوگوں کو کہتا پھرے گا اس میں یہ خرابی بھی ہے، اس میں وہ خرابی بھی ہے، آپ کو نہیں پتہ جی اسی کول رہنے ہاں سانوں بہتا پتہ ہے، اصل گل ہے ویسل، یہ مطلب اس کی نا ایک دلی تسکین کے لیے سارا کچھ کرے گا۔ تو تب جو ہے نا مجھے اس بات کا شدت سے احساس ہوا، اور اس کے بعد سے اب تک میں نے مطلب بڑا چڑھا کے جو ہے نا اپنے بچوں کی خوبیاں بیان کرنی چھوڑ دی، اور ایسے ہی میں مطلب میرے ہسبینڈ کے ساتھ مطلب ماشاءاللہ ہمارا بڑا جو ہے نا ایسے کبھی فیل ہی نہیں مطلب کہ 17-18 سال میں ہوا کہ ہماری مطلب کہ ہم میاں بیوی کا رشتہ ہے یہ ایسے دوستوں کی طرح بڑے فرینکنیس یہ وہ، لیکن یہ کہ ہر جگہ اپنی دوستوں کے ساتھ اس کے چرچے بڑے میں نے کرنے، کوئی بات تو نہیں میں کہا نہیں میرے ہسبینڈ تو ایسے، نہیں میرے ہسبینڈ تو ایسے، وہ تو ایسے، وہ ایسے کماتے ہیں، وہ ایسے کرتے ہیں، ان کا یہ ان کا وہ، تو آہستہ آہستہ جو ایک ٹائم مطلب کہ ایسا آیا کہ سچی میں ہمارے بھی نا کلیشز جو ہے نا وہ شروع ہو گئے، لیکن کلیشز اس طرح کے کہ مطلب کہ وجہ بھی کوئی نہیں ہے، کوئی ہوتا ہے نا کوئی بڑی سیریس کوئی میٹر ہے، کوئی بہت بڑی بات ہے، کوئی بڑی بات بھی نہیں ہے، ایویں چھوٹی بات پہ دل آزاری کر دینی، میں نے بھی کر دینی، انہوں نے بھی پھر بعد میں میرے ریلائز ہونا یہ غلط ہو گیا، یہ ہم نے ایسے کیا کیوں ہے، لیکن وہ بعد میں جو ہے نا ہمیں پھر سمجھ آئی کہ یہ مطلب اصل میں معاملہ کیا اور ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے، تو پھر یقین آیا کہ بڑے بالکل صحیح کہتے تھے، اور یہ باتیں بالکل سچ ہیں کہ نظر برحق ہے اور نظر لگتی ہے اور حسد بھی ہوتا ہے، تو جتنی اپنی اس طرح کی جو باتیں ہوتی ہیں جب آپ ارد گرد محفل میں اپنی دوستوں میں سہیلیوں میں جب پوچھتی ہیں یا ان سے سنتی ہیں کہ وہ ایسے، تو کبھی بڑھ چڑھ کے اپنی خوبیاں مت بتائیں، کبھی نہ بتائیں، یقین کریں جو روٹین میں ہاں آپ کے یہ روٹین ہے بھائی میری بھی یہی روٹین ہے، آپ ایسا ہاں جی بھائی میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہے، آپ یہ کرتے ہیں ہاں جی بھائی میں بھی ایسے ہی، یہ مطلب یہ والا اپنا رویہ رکھیں اور ان باتوں سے جو ہے وہ سیکھیں، اور آپ ماشاءاللہ سے مطلب ظاہر ہے جو مسلمان میری بہنیں ساری سن رہی ہیں، آپ کے تو گھرانوں میں ایک مطلب آپ ایک دیندار گھرانوں میں پیدا ہوئی ہیں، تو قرآن پاک میں تو واضح طور پہ آیات موجود ہیں
जिन को बल्कि पढ़ के तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला को दम भी किया करते थे। तो आप भी वो आयत जो है वो ज़रूर रात को पढ़ें। मैं आपके साथ आगे शेयर करती हूँ वो आयत भी, और आप रात को पढ़ के अपने घर पे, अपने बच्चों पे, अपने माल, मतलब माल से मुराद है अगर आपने घर में जानवर ये सारा कुछ रखा हुआ है उन पे भी दम करके तो अल्लाह की सुपुर्द करके सबको जो है वो सोया करें। तो यकीन करें कि ये चीज़ें बरहक होती हैं और इनको मानना भी चाहिए और इनसे बचना भी चाहिए। तो आज की मेरी यही वीडियो थी और मेरा बड़ा दिल किया कि मैं आपके साथ भी शेयर करूं और आपको भी बताऊं कि वाकई ये मेरी लाइफ का ज़ाती एक्सपीरियंस है कि ऐसा होता है। तो इन चीज़ों से बचें। आपके बच्चे बहुत स्टडी में ब्राइट हैं, मत बार बार डंडोरा पीटें। आपके बच्चे घर के कामों में बड़े लायक हैं या बड़े खूबसूरत हैं, मत डंडोरा उस बात का पीटें। खामद का मत डंडोरा पीटे, अपना ना बताएं बार बार कि हाँ भाई मैं तो ये, मैं तो वो, मैं तो ऐसा भी करती हूँ, मैं तो वैसा भी। बस आप भी कहें भाई मैं आप जैसी ही हूँ, मेरे में कोई अलग सुरखाब के पर नहीं लगेगा। पर लगे भी भाई हुए हैं तो उन परों को छुपा लें, ना बताएं, ना ये सारा कुछ करें। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह सबको जो अपने घरों में हिफ्ज़ व मान से रखे और आप सब अपनी ज़िंदगियाँ खुशी खुशी गुजारें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। तो ये जी आयत है, इसको पढ़ लिया करें, नहायत ही आसान और 2 लाइनों की ये आयत है। और इसको पढ़ के तो आप ज़रूर जो है अपने बच्चों पे और अपने घर पे जो है ना फूंक मार दिया करें। तो 7 चारों कुल जो हैं वो सुबह शाम जो है वो लाजमी पढ़ा करें। कल एक और नई और अच्छी सी वीडियो के साथ इंशाल्लाह ज़रूर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और दुआओं में प्लीज़ ज़रूर याद रखिएगा इंशाल्लाह ताला।